नींद से बेदार होने के बाद तिलावत कुरान। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि मैंने अपनी खाला उम्मुल मुमिनीन मैमूना बिन्त अल हारिस रज़ियल्लाहु अन्हा के पास रात बसर की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले खाना से कुछ देर बातें की, फिर आप सो गए। फिर जब आखिरी तिहाई रात का वक्त हुआ तो रसूलुल्लाह बैठ गए और आसमान की तरफ देखा। फिर रसूलुल्लाह ने ये आयत तिलावत की, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैलि वन्नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब। बेशक आसमानों और जमीन के पैदा करने और रात दिन के बदलने में अकल वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, वुदू किया, मिसवाक की और 11 रकात नमाज अदा की यानी तहज्जुद की। फिर बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु ने अजान दी तो रसूलुल्लाह ने 2 रकात अदा की यानी नमाज फजर से पहले की 2 रकात सुन्नतें। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले और सुबह की यानी सलाते फजर की फर्ज नमाज पढ़ी। देखिए सही बुखारी हदीस रकम 4569। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ही से मरवी है, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद के लिए बेदार हुए, नींद दूर करने के लिए मुंह पर हाथ फेरा और सूरह आले इमरान की आखिरी 10 आयात तिलावत की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि रब्बना मा ख़लक़त हाज़ा बातिलन सुब्हानक फ़क़िना अज़ाबन नार रब्बना इन्नक मन तुदखिलिन नार फ़क़द अख़ज़यतहु वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी लिल-ईमान अन आमिनू बिरब्बिकुम फ़आमन्ना रब्बना फ़ग़्फ़िर लना ज़ुनूबना वकफ़्फ़िर अन्ना सय्यिआतिना वतवफ़्फ़ना मअल अबरार रब्बना वआतिना मा वअदतना अला रुसुलिक वला तुख़्ज़िना यौमल क़ियामह इन्नक ला तुख़्लिफ़ुल मिआद। फस्तजाब लहुम रब्बुहुम अन्नी ला उज़ीअु अमल आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन औ उन्सा बअदुकुम मिन बअद फल्लज़ीना हाजरू व उख़्रिजू मिन दियारिहिम व ऊज़ू फ़ी सबीली व क़ातलू व क़ुतिलू लअुकफ़्फ़िरन्न अन्हुम सय्यिआतिहिम व लअुदख़िलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु सवाबन मिन इंदिल्लाहि वल्लाहु इंदहु हुस्नुस सवाब। ला यग़ुर्रन्नक तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद मताउन क़लीलुन सुम्मा मअवाहुम जहन्नम व बि'सल मिहाद। लाकिनिल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु ख़ालिदीन फ़ीहा नुज़ुलन मिन इंदिल्लाह वमा इंदल्लाहि ख़ैरुल लिल अबरार। व इन्न मिन अहलिल किताबि लमन यु'मिनु बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैकुम वमा उन्ज़िला इलैहिम ख़ाशि'ीन लिल्लाहि ला यश्तरून बिआयातिल्लाहि थमनन क़लीलन उलाइक लहुम अज्रुहुम इन्द रब्बिहिम इन्नल्लाह सरीउल हिसाब। या अय्युहल्लज़ीना आमनु अस्बिरू वसाबिरू वराबितू वत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। वो लोग जो खड़े और बैठे और अपने पहलुओं पर अल्लाह को याद करते हैं और आसमानों और जमीन की पैदाइश में गौर व फिक्र करते हैं,
اے ہمارے پالنے والے اللہ، آپ نے یہ سب کچھ بے مقصد پیدا نہیں کیا، آپ پاک ہیں، سو ہمیں آگ کے عذاب سے بچائیے۔ اے ہمارے پالنے والے اللہ، بلا شبہ آپ جسے آگ میں ڈالیں سو یقیناً آپ نے اسے رسوا کر دیا، اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ اے ہمارے پالنے والے اللہ، بے شک ہم نے ایک آواز دینے والے کو سنا جو ایمان کے لیے آواز دے رہا تھا کہ اپنے رب پالنے والے اللہ پر ایمان لے آؤ، تو ہم ایمان لے آئے۔ اے ہمارے پالنے والے اللہ، بس ہمیں ہمارے گناہ بخش دیجئے اور ہم سے ہماری برائیاں دور کر دیجئے اور ہمیں نیکوں کے ساتھ فوت کیجئے۔ اے ہمارے پالنے والے اللہ، اور ہمیں عطا فرمائیے جس کا آپ نے ہم سے اور اپنے رسولوں کی زبانی وعدہ کیا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کیجئے، بے شک آپ وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتے۔ تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول کر لی کہ بے شک میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کروں گا، مرد ہو یا عورت، تمہارا باز باز سے ہے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور اپنے گھروں سے نکالے گئے اور انہیں میرے راستے میں ایذا اور تکلیف دی گئی اور وہ لڑے اور قتل کیے گئے، یقیناً میں ان سے ان کی برائیاں ضرور دور کر دوں گا، اور ہر صورت انہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، اللہ کے ہاں سے بدلے کے لیے، اور اللہ ہی ہے جس کے پاس اچھا بدلہ ہے۔ اے نبی، آپ کو ان کفار و مشرکین کا شہروں میں چلنا پھرنا ہرگز دھوکے میں نہ ڈالے جنہوں نے کفر کیا، تھوڑا سا فائدہ ہے، پھر ان کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ برا بچھونا ہے۔ لیکن وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈر گئے ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ہمیشہ ان میں رہنے والے ہیں، اللہ کے پاس سے مہمانی کے طور پر، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ نیک لوگوں کے لیے بہتر ہے۔ اور بلا شبہ اہل کتاب یہود و نصارہ میں سے کچھ لوگ یقیناً ایسے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور اس پر بھی جو تمہاری طرف نازل کیا گیا اور جو ان کی طرف نازل کیا گیا، اللہ کے لیے عاجزی کرنے والے ہیں، وہ اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی قیمت نہیں لیتے۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والے ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر کرو اور مقابلے میں کفار و مشرکین کے جمے رہو اور مورچوں پر ڈٹے رہو اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ دیکھیے صحیح بخاری، حدیث رقم 4570۔